अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम में आपको खुश आमदेद कहते हैं। कल रात नाजरीन जब हमने प्रोग्राम किया तो उस वक्त तक काबीना का हलफ तो हो चुका हुआ था, जो 19 रुकनी काबीना है, लेकिन कौन सा वजीर किस वजारत के अंदर जाके बैठेगा, किस वजीर को कौन सा कलमदान मिलेगा, उस हवाले से फैसला ज़ाहिर है। उसके बाद रात को एक काबीना की मुलाकात हुई और उस दौरान फिर हमें PID की तरफ से एक ऑफिशियल लिस्ट मिल गई है। अब उस लिस्ट के मुताबिक तमाम जो वज़रा हैं उनके कलमदान किस वजीर को कौन सी वजारत मिली है वो हमारे सामने है। ज़ाहिर है जब से ये वजारतों का हमारे सामने मुअम्मा हल हुआ है, ये कज़िया हल हुआ, उसके बाद से अब इसके ऊपर एक नई बहस छिड़ गई है। वो ये कि ज़ाहिर है इसहाक डार साहब, नाजरीन पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की हुकूमत, ज़ाहिर है अब ये चौथी हुकूमत उनकी बन गई है। जब हुकूमत बनी है इसहाक डार साहब के पास जो है बिला शिरकत गैर वो जो फाइनेंस मिनिस्ट्री का कलमदान हमेशा से रहा है और उनके हवाले से ये भी बात की जाती है कि वो डिफेक्टो प्राइम मिनिस्टर रहे हैं। ऊपर मोहतरम नवाज शरीफ साहब बैठा करते थे, तमाम तर फैसले मोहतरम जो है फाइनेंस मिनिस्टर मोहतरम इसहाक डार साहब किया करते थे। मुझे याद है नाजरीन, मैं जो इनकी जो सेकंड गवर्नमेंट 2014-15 की बात है, उस वक्त मैंने स्टोरी भी की, एक अंग्रेजी अखबार में काम करता था। कोई 80 के करीब मुख्तलिफ कमेटीज थी, वो यहाँ से लेके इमाम बरी से लेके लाहौर दाता गंजबख्श रहमतुल्लाह अलैह का जो दरबार है, उनकी कमेटीज जो हैं उनको किस तरह चलाना है वो भी इसहाक डार साहब उनको चेयर किया करते थे। ही इज ए सुपर एक्टिव मैन, वो उनको 24 घंटे आप काम करता देखेंगे। वो पार्टी का अभी देखा आपने हाल ही के अंदर जो वो पार्टी के चीफ इलेक्शन कमिश्नर भी थे, तमाम जो टिकटों की तकसीम नून लीग के अंदर हुई है उसके ऊपर भी तमाम तर जो सारे का सारा काम है वो इसहाक डार साहब ने ही किया है। जब ये ज़ाहिर है इनको अपना हस्बे मंशा नाजरीन वो वोट बैंक नहीं मिला, वो जो एक नताइज उनको चाहिए थे, वो 2/3 मेजॉरिटी, सिंपल मेजॉरिटी, वो जो बड़ा जोर के साथ नून लीग ने आना था, हमें बहुत डराया गया हसन अयूब साहब की तरफ से भी, लेकिन ये है कि वो जोर उनको नहीं मिला। अब जब जोर नहीं मिला तो फिर वो जोरे बाजू जिस तरह हमने सुना कि पीछे फिर हम ही को रखना पड़ेगा, हम ही से मुराद आसिफ अली जरदारी साहब को। तो जाहिर है अब जो सारी की सारी हुकूमत है वो उसका इसहाक डार साहब को फाइनेंस मिनिस्ट्री नहीं मिली और इसके पीछे जो सारी हुकूमत का जो दारोमदार है, वो जो तोते की जान है, वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के अंदर है और पीपल्स पार्टी ही अब जो है वो डिसाइड करेगी इस हुकूमत ने किस तरह चलना है, कैसे आगे चलना है। सवाल बुनियादी तौर पर आज हम अपने प्रोग्राम में जो करने जा रहे हैं कि इसहाक डार साहब जो एक डूअर हैं, जो कि उन्होंने बहुत अच्छे काम किए, अपनी जो माजी की तमाम हुकूमतें उनको चलाया, वो उनके बारे में ये भी है, वो दावा करते हैं कि जनाब अला 2013 से 2018 की जो हुकूमत थी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की, उसने जो कशमात किया खासतौर पर मैशियत के मैदान के अंदर, वो वाहिद जो सहरा है, वो सहरा जो है वो एक ही शख्स के सर के ऊपर उसको वो हकदार बनते हैं, वो हैं इसहाक डार साहब। लेकिन इसहाक डार साहब अब जाहिर है उनको वजारत खजाना नहीं मिली। नाज़रीन उनको मिला क्या है? उनको मिली है वजारत खारजा। अब वजारत जो है ख़जाना से वजारत खारजा का ये जो सफ़र है, इसके हवाले से हम बात करेंगे। क्या ये आपस में इनका कोई कोरिलेशन बनता है? डार साहब जो है फाइनेंस के बाद जाके खारजा के अंदर क्या हम बात करेंगे। लेकिन मसला ये है कि ये जो ख़जाना से खारजा का मिनिस्ट्री का जो सफ़र तय हुआ है, आज सुबह जो मैं उठा तो मुझे एक ट्वीट मोहम्मद ज़ुबैर साहब, फॉर्मर जो अभी वैसे मौजूदा कहते हैं PID का हिस्सा, लेकिन फॉर्मर कैबिनेट मेंबर रहे हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के, उन्होंने भी प्राइवेटाइजेशन कमीशन को हेड किया है, बोर्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट को हेड किया है, उसके बाद सिंध के अंदर गवर्नर भी रहे हैं और बड़े मुश्किल वक्त में उन्होंने मोहतरम नवाज शरीफ साहब और मरजम नवाज शरीफ साहबा का साथ भी दिया है, जब आपको पता है कि उनके साथ कोई नहीं खड़ा होता था। तो उन्होंने एक ट्वीट किया नाज़रीन, उनका ट्वीट हम आपको पढ़ देते हैं। द अनथिंकेबल हैज हैपेंड, Dar Saab no more the finance minister in a PMLN government, but then it is an acknowledgement how terrible the 16-month performance was. What was he the only one? But was he the only one responsible? अब वो कह रहे हैं, मोहम्मद ज़ुबैर साहब ने कहा है कि ये एक सोचा भी नहीं जा सकता था कि PMLN की हुकूमत बने और डार साहब के पास फाइनेंस मिनिस्ट्री ना हो, लेकिन जो 16 महीने का मलबा उनके सर के ऊपर डाला जा सकता है, क्या वो अकेले ही रिस्पॉन्सिबल हैं? उसके बाद उन्होंने एक और ट्वीट किया नाजरीन, वो ये कह रहे हैं कि फेडरल कैबिनेट अनाउंस इज अ मिक्स सम टेरिबल चॉइसेस बट ओवरऑल डज नॉट रिप्रेजेंट द क्वालिटी नीडेड टू मैनेज द चैलेंजेस फेसिंग बाय पाकिस्तान। ये भी नाजरीन आपके सामने आ गया। अब सबसे पहले
ہم چلتے ہیں اپنے پینلسٹ کے پاس چلتے ہیں، ایک امیڈیٹ اوور ویو لے لیتے ہیں، لیکن پینلسٹ کے اوپر جانے سے پہلے میں بلاول بھٹو زرداری صاحب کا آپ کو ایک بیان جب الیکشن سے پہلے، جس سے لگتا یہ ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کا ناظرین جو میں نے آپ کو ذکر کیا نا کہ پیپلز پارٹی اگر بے شک وہ حکومت کا حصہ نہیں بنے لیکن حکومتی بینچز کے اوپر ہیں، طوطے کی جان جو ہے انہی کے اندر ہے۔ بلاول بھٹو زرداری صاحب نے کیا فرمایا تھا ڈار صاحب کے حوالے سے، وہ آپ کے سامنے رکھتے ہیں۔ پاکستان کے عوام اس بات پہ ہمارا نیئر یونانیمس کنسنسس ہے کہ اینی بٹ دار۔ اس کے بعد ناظرین مفتاح اسماعیل صاحب بھی آپ کو یاد ہوگا کہ وزیر خزانہ بنے اور انہوں نے کافی مشکل فیصلے کیے اور بظاہر زیادہ تر لوگوں کا یہی خیال ہے، متفقہ کنسنسس ان کی اس کے اوپر رائے ہے کہ انہوں نے معیشت کو سنبھال لیا تھا۔ پھر ہم نے دیکھا کہ ڈار صاحب بھاگتے بھاگتے لندن سے آئے اور انہوں نے معیشت کا جو حال کیا وہ آپ کے سامنے ہے۔ مفتاح اسماعیل صاحب سے جب حالیہ ان سے پوچھا گیا جناب اعلیٰ معیشت ڈار صاحب آئیں گے تو کیا ہوگا؟ ظاہر ہے کہ ملک کے لیے اچھا ہے اور مارکیٹ کے لیے اچھا ہے کہ ڈار صاحب معیشت سے جتنا دور ہوں، اور جو تباہی انہوں نے پچھلے سال میں مچائی ہے، جو پی ڈی ایم کا جس کو بہت بڑا خمیازہ ادا کرنا پڑا ہے، جو 9 مہینے یہ آئی ایم ایف سے آنکھ مچولی کھیلتے رہے، آئی ایم ایف کو آنکھیں دکھاتے رہے، اس کا بڑا نقصان ہوا ہے ملک کو۔ چوہدری صاحب میں پہلے آپ کے پاس آتا ہوں، بتائیے گا کہ یہ جو معاملہ ہے اسحاق ڈار صاحب والا کیا واقعی اتنا سادہ ہے جتنا بتایا جا رہا ہے کہ پارٹی کے اندر ایک بحث ہوئی، ڈسکشن ہوئی اور سوچا کہ نہیں ڈار صاحب جو ہے چونکہ معیشت کو ظاہر اچھے انداز سے انہوں نے چلا لی ہے تو آپ فائنانس کا جو ہے خارجہ کا جو محاذ ہے وہ سنبھالیں؟ دیکھیں جی 2-4 چیزیں ہیں۔ اسحاق ڈار صاحب جو ہیں ان کا جو رائز ہے وہ سارا عمران یعنی نواز شریف اور شہباز شریف کے ساتھ تعلق واسطہ ہی ہے، اور پھر ان کی رشتہ داری ہوگی میاں نواز شریف کے گھر کی جو دوسری ان کی صاحبزادیاں ہیں وہ اسحاق ڈار صاحب کے صاحبزادے کے ساتھ ان کی شادی ہوگی ہے۔ ایک تو یہ بات ہے، تو یہ لاہور چیمبر سے ان کے ساتھ شروع ہوئے جب شہباز شریف وہاں صدر تھے، تو پھر یہ کئی دفعہ وزیر خزانہ بنے، لیکن اس سے پہلے یہ جب شروع میں یہ کامرس منسٹر آئے تھے تو وزیر تجارت، اور سرتاج عزیز جو وزیر خزانہ تھے، پھر سرتاج عزیز صاحب وزیر خزانہ سے خارجہ میں چلے گئے اور اس وقت پھر اسحاق ڈار ادھر آ گئے اور پھر یہیں رہے۔ اور باقی 2-3 چیزیں بڑی اہم، ایک تو ان کے پاس شہباز شریف سے بھی زیادہ نواز شریف کا اعتماد زیادہ ہے۔ نمبر 2 وہ ایک جس کو پنجابی میں کہتے ہیں نا کرو قسم کا، جیسا تسی بھی کیا ہے کہ کافی ایکٹیوسٹ ہے، تو کافی چیزوں میں ان کا رول اور عمل دخل رہا ہے، لیکن انفارچونیٹلی بدقسمتی سے یہ جو پچھلا عرصہ گزرا ہے جتنے بھی فیصلے ہوئے اور وہ عوام دشمن نظر آتے ہیں لوگوں کو، وہ سارے کا سارا ملبہ جو ہے اسحاق ڈار پر پڑا ہے، اور بلاول صاحب نے بھی کہا ہم نہیں ان کو نہیں چاہتے، اور ان کے علاوہ جو دوسری ملک میں مقتدر حلقے ہیں وہاں بھی ان کے لیے کوئی ہمارے خیال میں گڈ ول موجود نہیں تھی، یعنی اسحاق ڈار کوئی زیادہ پسندیدہ شخصیت نہیں سمجھی جاتی، اور ان کی ایک آڈیو بھی آج کل گھوم رہی ہے، اس میں ہم جانا نہیں چاہتے۔ تو کہنا یہ ہے کہ اب ایک بینک سے ہمارا تو ان سے کیونکہ خاندان کا تعلق ہے، یہ اورنگزیب جو ہیں یہ آپ کو یاد ہوگا پاور جب پہلے آئی تھی پی ایم ایل این تو یہ چودھری فاروق ہوتے تھے مرحوم، اچھا بڑے دبنگ شخصیت ان کے حوالے سے ان کے صاحبزادے ہیں اورنگزیب، جی بتائیے گو ہیڈ، اور خلیل رمدے کے یہ داماد بھی ہیں اور بھتیجے بھی ہیں۔ چلیں اس کے اوپر بات کریں گے، مسلم لیگ ہاں جو ان کی جو کوالٹیز ہے اس کے اوپر بھی بات کریں گے۔ حیدر نقوی صاحب آپ کی رائے کے مطابق، آپ کے پاس انفارمیشن بھی ہے کہ دیر بدیر جو ہے پاکستان پیپلز پارٹی حکومت کا حصہ بن جائے گی، بلاول بھٹو زرداری صاحب نے بڑا دو ٹوک بتا دیا تھا کہ ہم کسی بھی جگہ کے اوپر اگر حکومت کے ساتھ معاملات ہوتے ہیں اینی بڈی بٹ ڈار۔ دوبارہ سے آپ کو میں ان کا ذرا جو ہے بیان ہے وہ سنانا چاہتا ہوں۔ میں نے سن لیا، جی ذرا ناظرین کو ذرا یاد دہانی ہو جاتی، سنیں ذرا۔ پاکستان کے عوام اس بات پہ ہمارا نیئر یونانیمس کنسنسس ہے کہ اینی بڈی بٹ دار۔ اصل میں وہ ہمارے بلاول صاحب انگریزی بولتے ہیں نا، اینی باڈی بٹ ڈار،
تو وہ ناظرین جو بلاول بھٹو زرداری صاحب نے کہہ دیا تھا یہ الیکشن سے کچھ عرصہ پہلے کہ جو مرضی ہو جائے، ڈار صاحب جو ہے فائنانس منسٹری کے اندر ان کی جگہ نہیں بنتی اور ہم نہیں چاہیں گے. آپ کو لگتا ہے کہ وجہ پیپلز پارٹی بنی ہے جو ڈار صاحب کی وہاں سے مطلب یہ خزانہ سے خارجہ تک کے سفر کی؟ جی میں اس کا جواب آپ کو دیتا ہوں خبر بھائی. آپ کو یاد ہوگا کوئی 15 دن پہلے یہ خبر میں نے ہی بڑے وثوق کے ساتھ اس شو میں دی تھی کہ اسحاق ڈار وزیر خزانہ نہیں بنیں گے بلکہ دوسری کوئی اہم وزارت لیں گے. اچھا، یہ بات میں نے کیوں اتنے وثوق سے کی تھی؟ کیونکہ میرے اسحاق ڈار صاحب کے بہت ہی قریبی ذرائع سے بات ہوئی تھی اور انہوں نے مجھے یہ بتایا تھا کہ اب پاکستان کی فائنانس منسٹری میں آئی ایم ایف کا رول بہت زیادہ بڑھ گیا ہے. اور آپ کو یاد ہوگا جب یہ 16 مہینے کے دوران وزیر خزانہ تھے تو آئی ایم ایف کے ساتھ جب مذاکرات چل رہے تھے تو 2 دفعہ ایسا ہوا تھا کہ آئی ایم ایف کی ٹیم واپس چلی گئی تھی کیونکہ ڈار صاحب ان تمام ٹیکسز کے خلاف تھے جس کا بوجھ براہ راست عوام پہ پڑ رہا تھا. تو ڈار صاحب نے وزیر خزانہ بننے سے خود معذرت کی تھی اور اسی لیے وہ وزیر خزانہ نہیں بنے. جی چلیں، میں حسن ایوب، ویسے خبر جو جہاں پہ اسلام آباد کے اندر، راولپنڈی اسلام آباد کے اندر آپ کو پتہ ہے اس طرح کی خبروں کی کافی زیادہ بھرمار ہے. جو آپ کے پاس خبر ہے ڈار صاحب کی فائنانس منسٹری بنا جانے کی، وہ کیا، وہ بھی بتائیں نا. دیکھیے، اس میں بات تو میں وہ کروں گا کہ جو چودھری صاحب، یہ خبر نہیں ہے میرے پاس، میں تجزیہ ہی کر سکتا ہوں. اور خبر تجزیہ جو میں نے ایکسٹریکٹ کیا ہے، بندہ یہ نون لیگ کے ساتھ الگ واسطہ ہو اور بندہ یہ کہے کہ کی ڈار صاحب فائنانس منسٹری ان کو نہیں ملی اور آپ کہیں کہ میرے پاس خبر نہیں. میں اپنا اپنے آپ کو ڈاؤن گریڈ مت کریں. سر میں ایسے ڈاؤن گریڈ میں سچی بات کروں، روزے میں کیا کہوں گا، میرے خبر ہے. وہ جو تجزیہ میں اپنا جو ایکسٹریکٹ کر رہا ہوں وہ چودھری غلام حسین صاحب کی جو ہے نا تجزیے سے وہ یہ، حالانکہ میں نے لکھا کچھ اور تھا لیکن میں نے اس کو بند رکھ دیا. اب میں چودھری صاحب کی بات کر رہا ہوں. بات اس طریقے سے ہے کہ ایک جو اسحاق ڈار صاحب ہیں، جس طرح انہوں نے بتایا کہ سرتاج عزیز صاحب پہلے فائنانس منسٹر تھے اور پھر وہ فارن منسٹر بنے، تو سرتاج عزیز صاحب بھی فائنانس منسٹر اور پھر ایلیویٹ ہو کر جو ہے وہ فارن منسٹر بن گئے. تو بیسیکلی مسلم لیگ نواز کا جو طرز جو ہے وہ اس طریقے سے ہے کہ جو بندہ سینئر ہو جاتا ہے، جو زیادہ جو ہے وہ زیادہ تجربہ کار ہو چکا ہے، جس نے سرو کر لی ہے، اس کو ایلیویٹ کیا انہوں نے. یعنی اچھا، اس سے ایلیویشن پروموشن ہے. میرے خیال کے مطابق تو سرتاج عزیز صاحب تا حیات جب جتنا عرصہ رہے ہیں مسلم لیگ نواز کے، جب بھی حالیہ انتقال ہو گیا، شروع میں وہ پہلے فائنانس میں تھے لیکن بعد میں ان کو ایلیویٹ کیا گیا فارن افیئرز میں. تو چلیں، یہ اس طرح کا ہے. آپ کی مسکراہٹ سب کچھ بتا گئی ہے. نہیں، آپ کا چہرہ مطلب جس طریقے سے آپ پریشان ہو گئے، آپ نے کہا یہ ایلیویشن ہے. نہیں بالکل. یہ ناظرین جو اسحاق ڈار صاحب، میں نے نقوی صاحب، میں یہاں پہ ہم چھوٹے موٹے، ہم بھی اس شہر کے اندر صحافی رہے ہیں. میرا خیال ہے آسانی سے آپ کا اچھا ایک جملہ کہہ دوں. جی صاحب، جی پلیز گو اہیڈ. ہاں جی، وہ یہ ہے کہ اسحاق ڈار صاحب کی مرضی کے خلاف ان کو ایلیویٹ کیا گیا ہے. وہ صرف اور صرف وزیر خزانہ بننا چاہتے تھے اور بہت سارے اور قوتیں بھی ان کو وہی رکھنا چاہتی تھی. لیکن اب میں برملا کہہ سکتا ہوں کہ میاں شہباز شریف جو اس وقت وزیر اعظم ہے، کولیشن کے ہیڈ ہے، وہ بھی اسحاق ڈار صاحب کی فائنانس منسٹری سے اتنے مطمئن نہیں تھی. اسی لیے انہوں نے اپنے قریبی لوگوں سے، یعنی مصطفیٰ رمدے کے کزن جو ہے اور بردر ان لا کو وزیر خزانہ لے کے آئے. ایک بینک میں بیٹھے ہوئے تھے وہاں سے، نجی بینک سے. تو ایک تو یہ ہے کہ اسحاق ڈار ہیز ناٹ بین ایلیویٹڈ. ان کے اپنے خیال میں ان سے جو کام انہیں آتا تھا ان کے خیال میں وہ ان سے چھین لیا گیا. اچھا، وہ پھر میں اسی سے نکلا تھا. میں نے تو چودھری صاحب کی ہی تجزیے سے تجزیہ نکالا تھا. تو اب انہوں نے تجزیہ تھوڑا تبدیل کیا ہے تو میں بھی تبدیل کروں. اب تک اگر آگے چلنا ہے تو آگے چلیں. میں کو مطلب بیچ میں بولی چلنا نہیں. ابھی ایک اور بات ہے اس میں. اچھا کریں جی. اور دوسرا یہ ہے کہ اگر سمجھے کوئی آپ کے مطلب ہے نہ چاہتے ہوئے، وزارت خارجہ کا ملک کے لیے ایک بہت بڑا رول ہے. یعنی ایون فائنانس منسٹری، کامرس منسٹری اور جتنی بھی اکنامک افیئرز کی منسٹریز ہیں، ان کو بھی اگر انجن کو لگنا ہے تو وہ فائنانس منسٹر کے نہیں ہے، فارن منسٹر ہے. اگر آپ کی دنیا سے جی بالکل صحیح فرما رہے ہیں. ناظرین آگے بڑھتے ہیں. اب مسئلہ یہ ہے کہ محترم جو ہے اسحاق ڈار صاحب، میں جو نقوی صاحب کو بتا رہا تھا کہ میں نے پچھلے 25 سال سے اسلام آباد کے اندر موجود ہوں، تو اگر میں اسحاق ڈار صاحب کے قریبی ذرائع سے بات کروں تو اوور مائی ڈیڈ باڈی والی بات تھی کہ جناب اعلیٰ فائنانس منسٹری یا نتھنگ. لیکن ظاہر ہے پھر جب فیصلے ہو جاتے ہیں تو پھر ان کے سامنے سرنگو کرنا پڑتا ہے. جب اسحاق ڈار صاحب ناظرین جب حالیہ پی ڈی ایم کی حکومت بنی تو واپس آئے
تو اسحاق ڈار صاحب کے اوپر پاکستان مسلم لیگ نون کی قیادت بہت زیادہ جو ہے بینک کرتی ہے، بہت زیادہ انحصار اسحاق ڈار صاحب کی پرسنالٹی کے اوپر وہ کرتے ہیں، وہ پارٹی کی مینجمنٹ ہو یا ملک کو چلانا ہو۔ مریم صاحبہ نے جب ڈار صاحب واپس آئے تو کیا فرمایا تھا، وہ یہ ذرا سنیے گا۔ ان کی جو اب میٹنگز بنی گالا میں ہو رہی ہیں نا، ان کے اپنے لوگوں نے مجھے بتایا کہ ان میٹنگز میں اب بات یہ ہوتی ہے، تکلیف ان کو اصل میں یہ ہے، جو ان کی گفتگو ہے آپس کی، وہ یہ ہے کہ اب ڈار صاحب واپس آ گئے ہیں، اکانومی کی بہتری کے اشارے مل رہے ہیں، اور اکانومی اگر بہتر ہو گئی تو ہمیں کون پوچھے گا؟ ڈار صاحب پر یقین رکھو، اللہ تعالیٰ پر یقین رکھو، انشاءاللہ تعالیٰ معیشت کو اس گرداب سے نکالیں گے۔ پھر مریم صاحب نے ہمیں یہ بھی بتایا کہ اس ملک کو اگر ڈیفالٹ سے بچایا تو اس کے پیچھے ایک بڑی وجہ اسحاق ڈار صاحب تھے۔ ان مشکل حالات میں بھی آپ نے دیکھا کہ شہباز شریف صاحب اور اسحاق ڈار نے بہترین بجٹ پیش کیا ان مشکل حالات میں بھی، اور ابھی IMF نہیں آیا لیکن اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے ملک کو ڈیفالٹ ہونے سے بچا لیا، بولو شکر الحمدللہ۔ ناظرین، ڈار صاحب کی پارٹی کے اندر اور شریف خاندان کے اندر اہمیت اتنی زیادہ ہے کہ جب آپ کو یاد ہوگا کہ مفتاح اسماعیل صاحب کی طرف سے، شاہد خاقان عباسی صاحب کی طرف سے مختلف بیانات آنا شروع ہو گئے ان کی کارکردگی کے حوالے سے، تو بابنگ دوحل لاہور کے اندر ایک جلسے کے دوران محترم شہباز شریف صاحب نے کہا جنہیں پارٹی چ رہنا ہے روے، نہیں رہنا نہ روے۔ ڈار صاحب کی جو خدمات ہیں پارٹی کے لیے، ان کو اگر کوئی بندہ انکار کر رہا ہے تو اس کا پارٹی کے اندر کوئی اس کی ایگزسٹنس نہیں بنتی۔ اور جو لوگ اسحاق ڈار صاحب کی محنت، ان کی ٹانگیں کھینچنے کے لیے جس طرح باتیں کر رہے ہیں پارٹی کے اندر، ان کو پارٹی بنانے کا کوئی حق نہیں ہے بالکل، کہ جناب دن رات محنت ہو رہی ہے، پاگلوں کی طرح صحت انہوں نے اپنی خراب کر لی اور ان کے اوپر باتیں کی جائیں۔ ناظرین، گزشتہ رات ڈار صاحب ہمارے نئے انفارمیشن منسٹر، ینگ نوجوان کافی جو یوتھفل ہیں اور دیکھتے ہیں آپ کیسے منسٹری چلاتے ہیں، ان سے جب یہ سوال کیا گیا تو انہوں نے بھی کوئی اسی طرح کا جواب دیا۔ مجھے بتائیں ڈار صاحب کو کیوں نہیں دی فائنانس؟ یہ بڑا مہم ہے، ان کو کیوں نہیں دیا؟ یعنی آپ مان رہے ہیں کہ انہوں نے پچھلی مرتبہ بڑا میس کریٹ کیا، یہی مطلب ہوا نا؟ نہیں، پچھلی دفعہ ڈیفالٹ سے ملک کو بچانے میں ڈار صاحب کا بہت بڑا ہاتھ تھا۔ اگر ڈار صاحب نہ ہوتے اور پرائم منسٹر شہباز شریف، دیکھیں یہ ان کی بامی مشاورت ہوئی قیادت کی، اور اس مشاورت میں یہ آئسولیشن میں ڈیسیجن نہیں ہوا، نہ ہی یہ ڈیسیجن ڈار صاحب پہ امپوز کیا گیا ہے، یہ بامی مشاورت کے بعد ایک ڈیسیجن پہ ہم نے ریچ کیا جس کے اندر جو ہے وہ ڈار صاحب کو بہتر سمجھا گیا کوئی اور ٹاسک دینا۔ اچھا حیدر نقوی صاحب، چونکہ آپ کے پاس سٹوری زیادہ ہے اس حوالے سے، ڈیٹیلز اسحاق ڈار صاحب کے حوالے سے، اب جو سوال یہاں پہ شہر اقتدار کے اندر بار بار پوچھا جا رہا ہے اور ظاہر ہے نون لیگ والوں سے پوچھا جا رہا ہے، ایک شخص نے پارٹی کے لیے اتنا کیا، پارٹی کو ظاہر ہے مشکلات سے نکالا، اور یہ جو ڈیفالٹ والی باتیں ہیں اس حوالے سے جو انہوں نے کافی زیادہ مدد امداد کی، ریاست کی، اپنی پارٹی کی، حکومت کی، تو پھر ایسے موقع کے اوپر ان کی حسن ایوب تو کہتے ہیں ایلیویشن ہے، بٹ اینی ویز وجہ آپ کو بنیادی یہی لگتی ہے کہ IMF کے ساتھ اب ان کی جس طرح کی میسجنگ ہوئی، یا وہ کرنا نہیں چاہتے تھے یا وہ کر نہیں پا رہے تھے؟ کوئی واضح آپ کے سامنے تصویر کیا بن رہی ہے؟ دیکھیں، میں آپ پیچھے کی تصویر کو چھوڑتے ہیں، آگے کی تصویر دکھاتا ہوں میں آپ کو، ٹھیک ہے؟ اور یہ میں ذرائع کے حساب سے جو خبر ہے اس کے حساب سے آپ کو دکھانا چاہ رہا ہوں۔ ڈار صاحب آگے جا کر پیپلز پارٹی جب وزارتوں میں آئے گی تو ڈار صاحب ڈپٹی پرائم منسٹر آف پاکستان بنیں گے، اور وزارت خارجہ واپس پاکستان پیپلز پارٹی کے پاس جائے گی، چاہے وہ بلاول بھٹو صاحب بنے یا کوئی اور بنے۔ تو ڈار صاحب کے لیے ٹاسک یہ ہے۔ جی دوبارہ خبر دہرا دیجئے گا، یہ بڑی خبر ہے، آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی ویسے نقوی صاحب پاکستان کے آئین کے اندر نا کوئی ڈپٹی پرائم منسٹر کا عہدہ کوئی نہیں ہے، لیکن ایک سینئر منسٹر، بٹ اینی ویز آپ سینئر منسٹر کو آپ دیکھیں، پرویز الہی صاحب جب پیپلز پارٹی کے دور میں تھے تو وہ سینئر فیڈرل منسٹر کہلاتے تھے، اور ان کا جو پروٹوکول ہے یا جو ان کا اسٹیٹس ہے وہ ڈپٹی پرائم منسٹر کے برابر۔ نہیں، ان کو ڈپٹی پرائم منسٹر کا عہدہ ہی دیا گیا تھا، ڈپٹی پرائم منسٹر تھے لیکن ہوتا وہ سینئر منسٹر تھا۔ ان سے پہلے نصرت بھٹو بھی رہ چکی ہیں، اس کے ساتھ ایک صاحبہ کے دور میں پہلی جو سینئر منسٹر بنایا تھا نصرت بھٹو صاحبہ تھی۔ تو مطلب یہ ہے کہ جب وہ واپس جائیں گے ایز اے ڈپٹی پرائم منسٹر، مطلب یہاں سے، تو اس کے بعد سنبھالیں گے کیا فائنانس ان کے پاس آ جائے گی؟ اچھا نقوی صاحب، ساتھ میں یہ بھی تھوڑا سا ذکر کر دیجئے گا، اگر میں غلط نہیں ہوں یہ آپ ہی کی آج کی ٹویٹ ہے، اور آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ محمد اورنگزیب صاحب جو ہیں
उन्होंने जो है हबीब बैंक से नौकरी नहीं छोड़ी, जो हमारे नए फाइनेंस मिनिस्टर हैं, वो उन्होंने कोई 1-1.5 साल की वहां से छुट्टी ली है विद पे, और वो देखेंगे अगर चल गए तो चल गए, नहीं तो जो है वापस चले जाएंगे, और डॉक्टर शमशाद अख्तर साहिबा जो है वो वापस आ जाएंगी। तो मतलब इतने साढ़े मुल्क में उतने लोग ये मतलब तजर्बे करने नहीं आ रहे, मतलब दिस इज वेरी स्ट्रेंज, दिस इज वेरी मतलब मैं आपको बताता हूँ। मैंने ये लिखा है खबर भाई, मैंने ये लिखा है कि उन्होंने हबीब बैंक के साथ अपना ताल्लुक खत्म नहीं किया है, वो हबीब बैंक के साथ अपने ताल्लुक को बरकरार रखे हुए हैं, और अगर बतौर वजीर खजाना यहाँ कामयाब नहीं हो सके, जो कि जिसमें कोई मजायका नहीं है, अगर आप एक नए आदमी को वजीर खजाना ला रहे हैं, हो सकता है कुछ पॉलिसीज ऐसी आ जाएं, कुछ मसाइल ऐसे आ जाएं कि शायद उन्हें ये पोजीशन छोड़ना पड़े, तो उनके पास वो रास्ता खुला है कि वो हबीब बैंक वापस जा सकते हैं। मैंने सिंपल सी ये बात की है और इसमें कोई मजायका नहीं है। अच्छा चले, आप जैसा प्रोड्यूसर ब्रेक का कह रहे हैं, ब्रेक के बाद ब्रेक कर लें, छोटी सी ब्रेक, इसके ऊपर हम बहस जारी रखेंगे, क्योंकि नाज़रीन फाइनेंस मिनिस्टर किसी भी मुल्क का, और ख़ासतौर पर जो रियासत पाकिस्तान जैसे मुल्क का, जिसकी मैशियत को इस वक्त नाज़रीन पहाड़ जैसे चैलेंजेस का सामना है, हमने इस साल 25-26 अरब रुपए को हमें एक्स्ट्रा फंडिंग चाहिए, और वो कहाँ से आएंगे, कैसे आएंगे, ये सारे मामलात हैं मुल्क के। ज़ाहिर है आपने IMF के साथ डीलिंग भी करनी है, तो मेरे ख्याल में ये जो स्टॉप गैप अरेंजमेंट हैं ये कोई फ़ायदामंद को सूदमंद नहीं होंगी। इसके ऊपर बात करेंगे आफ्टर द ब्रेक। वेलकम बैक नाज़रीन। ज़ाहिर है इसहाक डार साहब जब आपको पता लंदन से वापस आए, PDM की हुकूमत में फाइनेंस मिनिस्टर बने मिफ्ता इस्माइल साहब के बाद, तो उनकी प्रोग्रेस को लेके ज़ाहिर है काफ़ी ज़्यादा सवालों जवाब होना शुरू हो गए मीडिया के ऊपर। शायद खाकान अब्बासी साहब से जब पूछा गया तो उन्होंने क्या जवाब दिया, सुनिएगा। डार साहब ने इकोनॉमी ठीक रन कर दी, इस मामले का ट्रूथ कमीशन जो वो पोलिंग स्टेशन पे आपको नजर आएगा। डार साहब ने ठीक डिलीवर किया जब तक वो वजीर खजाना थे। देखिए उसके असरात आपको इलेक्शन में नजर आएंगे, खुल के बताएं, इलेक्शन में हो जाएगा। नाज़रीन ज़ाहिर इलेक्शन का माहौल था, तो आसिफ अली जरदारी साहब हमारे जो मौजूदा सदर हैं, जब उनसे पूछा गया कि जो है मोहतरम शहबाज शरीफ साहब काफ़ी उनके हवाले से खबर थी, तो आपकी जो इकोनॉमी का जो हाल है, ओवरऑल जो PDM की हुकूमत का तासुर बना एज ए फेल्यूर, तो क्या वजह बनी? तो जरदारी साहब के पास एक अपना उसके ऊपर जवाब था, उन्होंने भी वो रखा सामने। दूर के ढोल सुहाने होते हैं ना, तो मैंने कहा, सब कहते थे कि बड़ा हार्ड वर्किंग है, ये वो है, 10 बजे सो जाता है, सुबह को 8 बजे उड़ जाता है और चलता रहता है, मगर कुछ मेंटल माइंडसेट जो है ना, ये लकीर के फकीर है, ये आउट ऑफ द बॉक्स नहीं सोच सकते। और हमें जो इश्यूज इस वक्त हैं और जो प्रॉब्लम्स हैं वो आउट ऑफ द बॉक्स सोच के बगैर नहीं चल सकते। तो हज़रत महबूब, ये जो मोहतरम औरंगजेब साहब हैं आउट ऑफ द बॉक्स, क्योंकि नकवी साहब की स्टोरी है कि वो नौकरी शोकरी अपनी अभी रख के आए हुए हैं, वो देखेंगे मामला बेहतर हुए तो आगे, अदरवाइज वापसी। तो नहीं, मेरी तो इतलात से मुख्तलिफ है माजरत के साथ, वो स्टॉप गैप अरेंजमेंट नहीं है, ये फुल फ्लैज फाइनेंस मिनिस्टर आए हैं और ये मतलब परमानेंट आए हैं। सेनेटर भी बनेंगे, ये बेसिकली सेनेटर भी बनना या नहीं बनना वो अलग बात है। सेनेटर के हवाले से कल जो मैंने बात की थी वो मोहसिन नकवी साहब के हवाले से, वो भी उसकी भी मैं वजाहत करूंगा। ये स्टॉप गैप अरेंजमेंट के तहत नहीं आए, बहुत भारी तनख्वाह थी छोड़कर आए हैं और सिर्फ मुल्क के लिए आए हैं। और बेसिकली जब आने का मकसद ये है कि पाकिस्तान के जो हालात हैं इसमें पाकिस्तान को सर्व करने के लिए मोहम्मद औरंगजेब साहब आए हैं। अभी तक जो हमें बताया जा रहा है कि बड़े अच्छे गुड फेथ के साथ आए हैं और इनको यानी कोई अफसरी का शौक आदमी नहीं, कोई शौक रखने वाला शख्स नहीं है ये पावर का नशा हासिल करने वाला शख्स नहीं है, बड़ा प्रोफेशनल है, फोकस्ड है और स्ट्रेट लाइन में काम करने वाला है। तो अभी तक जो इतलात हैं ये अभी देखते हैं कि वो काम किस किस्म में करेंगे। और दूसरा कल जो मैंने बताया था कि जी मोहसिन नकवी साहब के हवाले से कि शायद वो मुस्लिम लीग नवाज के टिकट के ऊपर सेनेट का इलेक्शन लड़ेंगे, तो ऐसी बात नहीं है जी। वो इंडिपेंडेंट इलेक्शन कंटेस्ट करेंगे सेनेट का। दोबारा बताइएगा जरा। मोहसिन नकवी साहब इंडिपेंडेंट कैंडिडेट के तौर के ऊपर मतलब सेनेट का इलेक्शन कंटेस्ट करेंगे, मतलब सारे उन्होंने नाल होंगे जी। बताइएगा जरा। मोहसिन नकवी साहब
इंडिपेंडेंट कैंडिडेट के तौर के ऊपर मतलब सेनेट का इलेक्शन कंटेस्ट करेंगे, मतलब सारे उन्होंने नाल होंगे जी, सब उनको वोट दे सकते हैं जी, क्योंकि उसमें देखिए फर्स्ट प्रायोरिटी, सेकंड प्रायोरिटी, थर्ड प्रायोरिटी होती है सेनेट के इलेक्शन में। जो एक एमपी अगर वोट कास्ट करता है, दस दे दिया, वोट में कौन पाएगा उन्होंने? उनको मेरे ख्याल से आईपीपी भी वोट देगी, पीटीआई भी दे सकती है, पीपल्स पार्टी भी वोट देगी, सुनीत हादवाले भी, उनको सुनीत हादवाले को जरूर देना वोट, जानी वो भी दे सकते हैं साहब, तमाम लोग वोट दे सकते हैं। सुनीत हादवाले जो है फिर वोट डालने जा रहे हैं, मतलब आपके साहब का दोस्त भी रहे हैं, मतलब आपने इकट्ठे काम किया कुछ अर्सा? माँ मैं थानेदार बना है। अच्छा, वो सुना है कि नहीं? नहीं सुना दो। तो माँ मैं थानेदार बना, तो उन्होंने कहा तेरे इलाके में तो डंडे मारांगा ना। मतलब है कि ये जो इसने थोड़ा किया हुआ है पीटीआई वालों के, अगर कोई उनको वोट देना चाहता है कि हमें आर के और हमें मारो, तो मैं तो नहीं समझता ऐसा है, नंबर एक। दूसरा यह है कि जिनको ये ख्याल था कि मारपीट से लोगों के वोट तोड़े जा सकते हैं, उनके मुंह पर तो काफ़ी तमाचा पड़ा है 8 फरवरी को, अभी भी बाज नहीं आ रहे, तो उनका अल्लाह हाफ़िज़ है। तीसरा मैं इसहाक डार के इशू पर कह रहा था जी कि वो एक तरह का जो लुक थी ना उनकी विद इन PMLN कि वो डिफेक्टो प्राइम मिनिस्टर हैं, मेरा ख्याल है वो स्टेटस उनका इस चेंज के साथ ही वो अब नहीं लग रहा, वो एक ही इज एज गुड एज एनी अदर मिनिस्टर। काफी असर पड़ेगा। नकी साहब, आपके पास आने से पहले मैं नफीसा शाह साहिबा का एक छोटा सा बयान आपको सुनाना चाहता हूँ। कल रात को एक टीवी प्रोग्राम के अंदर जब उनसे पूछा गया तो उन्होंने कहा जी हम हुकूमत का हिस्सा तो नहीं है, लेकिन हम ओवरसाइट का किरदार जरूर करेंगे। वो निगोशिएशंस की गूंज जो है बजरिया IMF की टीम या काबीना के मेंबरान की पार्लियामेंट के अंदर वाज़ेह अंदाज में सुनाई दे, ये आपकी तवक्को होगी? जाहिर है देखिए, हम ये चाहेंगे कि हम अगर ओवरसाइट रोल प्ले कर रहे हैं पार्लियामान में अंदर, तो हम चाहेंगे कि हमें पता हो कि नेगोशिएशंस के क्या टर्म्स हैं, क्या खदोखाल हैं, तो एटलीस्ट हम अपने उसमें बहैसियत कमेटी मेंबर्स हम उसमें अपना किरदार अदा कर सके, मुल्क के लिए, अपने हलकों के लिए बात कर सके। नकवी साहब, बिलावल भुट्टो जरदारी साहब बड़े कामयाब फॉरेन मिनिस्टर रहे, जो है पीपल्स पार्टी के पास एक अच्छी मुआशी टीम है, 2008 में कहते हैं हमारा कामयाब पाकिस्तान को चलाया, तो बुनियादी वजह तो कम से कम नाज़रीन को बता दें कि ये देर क्यों कर रही है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी? सदर भी बन गए, आप स्पीकर भी बन जाएंगे और चेयरमैन सेनेट भी बन जाएंगे, तो मुल्क को अगर जरूरत है तो ये आप देर क्यों लगा रहे हैं हुकूमत का हिस्सा बनने के लिए? क्योंकि नून लीग भी कह रही है कि आ जाए जनाब, काफी हो गया, अब हम आपका इंतजार कर रहे हैं। देखें, आपने आसिफ अली जरदारी साहब का एक क्लिप सुनवाया, तो उस पर मैं हज़रत अली अलैहिस्सलाम का एक कौल यहाँ कोट करना चाहूँगा। हज़रत अली अलैहिस्सलाम कहते हैं कि ज़बान हमेशा ज़मीन के साथ बदलती है। जब हालात कुछ और थे, जब आसिफ अली जरदारी साहब ने यह बयान दिया, और आसिफ अली जरदारी साहब की मैं उर्दू का बारे में आपको बता दूं, उनकी उर्दू कोई बहुत अच्छी नहीं है, उन्होंने जो लकीर के फ़कीर वाला लफ्ज़ इस्तेमाल किया, वो असल में ये कहना चाह रहे थे कि आउट ऑफ द बॉक्स सोचना होगा, आप वो ये चीज़ रेफर करना चाह रहे थे। दूसरी बात आपने बात की कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हुकूमत में नहीं है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हुकूमत में है। मुझे नहीं पता नफीसा शाह साहिबा ने यह बयान किस कॉन्टेक्स्ट में दिया था, लेकिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हुकूमत का हिस्सा है। आप कहते हैं वजारतों में नहीं है, बिल्कुल नहीं है, लेकिन वजारतों में भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जल्द आ जाएगी और मुल्क का निजाम चलना शुरू हो गया। आसिफ अली जरदारी साहब सदर पाकिस्तान बन गए, वफाकी काबीना आ गई है, पाकिस्तान के तमाम इदारे उन वजारतों के जेर निगरानी काम करना शुरू हो गए हैं, मुल्क का निजाम शुरू हो गया है और आहिस्ता आहिस्ता ये सफर चलता रहेगा। बिल्कुल आपकी राय बिल्कुल जो है 100% दुरुस्त है कि हुकूमत ट्रेनी बेंचेस पे जरूर होंगे, लेकिन हुकूमत का हिस्सा आप उसी वक्त बनते हैं जब आर्टिकल 90 और 91 के तहत आप एज ए मिनिस्टर ओथ लेके, वो कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी वाली बात है ना, जब आप काबीना का हिस्सा बनते हैं। आपने बात की मोहतरम आसिफ अली जरदारी साहब की, उन्होंने एक और भी बयान दिया है एक आध दिन पहले, वो भी आपको सुनवाते हैं, तो उसको भी डिसाइफर करने की कोशिश करेंगे आपकी जुबान में कि आप इसके जरिए वो क्या कहने की कोशिश कर रहे हैं मोहतरम शहबाज शरीफ साहब के हवाले से। जिस तरह शहबाज शरीफ ने कहा, साहब ने, प्राइम मिनिस्टर साहब ने फरमाया है कि वाकई चैलेंजेस मुश्किल हैं, डिफिकल्ट हैं, मगर आइंस्टाइन डिफिकल्ट चैलेंजेस से नहीं डरा, तो शहबाज शरीफ भी डिफिकल्ट चैलेंजेस से नहीं डरेगा और हम उसके पीछे खड़े होंगे। जहां कोई जरूरत पड़ेगी हम अपना जोरे बाजू भी देंगे, इलेक्ट्रल एंड अदरवाइज हेल्प भी देंगे और इंटरनेशनल हेल्प भी इनको देंगे। जी नकवी साहब, अब ये आइंस्टाइन साहब को कह रहे हैं कि पाकिस्तान में तजर्बा गाही साहब ने बना लिया। अब आइंस्टाइन तो पता नहीं कितना टाइम लगाया था,
वो प्रोड्यूसर साहब से मैं कहता हूँ वो जो फार्मूला बता दें। तजुर्बा गाह की जब हम बात करते हैं ना कि पाकिस्तान, जब हम बात करते हैं ना तजुर्बा गाह की कि पाकिस्तान एक तजुर्बा गाह बन गया, तो इसके ऊपर एक पूरा प्रोग्राम हमें रखना होगा, कर लेते हैं, और बहुत खुल के इसके ऊपर डिबेट करना होगी। लेकिन ये जो हुकूमतें हैं जब आती हैं, चाहे किसी की भी हुकूमत हो, तो वो अपने इंटेंशंस, अपने प्लान्स, अपनी फोर्सेस लोगों को बताती है, उसको डिस्कस करती है, उसको मीडिया पे लाती है, उसको आवाम के दरमियान लेकर आती है। तो इस पे मेरा नहीं ख्याल कि हमें कोई बहुत ज्यादा इसके ऊपर चेमुगैयां करना चाहिए। छोटी सी ब्रेक की तरफ जाना नाज़रीन, ब्रेक कराएंगे आपको कि अडयाला जेल के अंदर बानी पीटीआई के साथ जो मुलाकातें हो रही थी एज पर द लॉ, जो हफ्ते में 2 दिन होती थी, उसको बंद कर दिया गया है। वजह क्या बन रही है उसके ऊपर बात करेंगे आफ्टर द ब्रेक। वेलकम बैक नाजरीन। गुज़िश्ता रोज एक कॉलम का जिक्र किया था, सुहेल बड़ाई साहब का कॉलम है, वो ज़ाहिर है काफ़ी माने जाने सहाफ़ी हैं। आज भी मैं उनकी तस्वीर देख रहा था सोशल मीडिया के ऊपर मोहतरम आसफ अली जरदारी साहब के साथ। तो उन्होंने अपने कॉलम के अंदर एक मशवरा दिया था। वो मशवरा ये था कि मोहतरम आसफ अली जरदारी साहब और मोहतरम नवाज शरीफ साहब, हमारे ताहियात कायद जो हैं, उनको मशवरा करके जाना चाहिए जो बानी पीटीआई उनके पास, और अगर एक दफ़ा मुलाकात से इनकार भी कर दिया है तो बार बार उनके पास जाना चाहिए, क्योंकि पाकिस्तान की जो सियासी क़यादत है उनको मिल बैठ के आगे बढ़ने की ज़रूरत है। पिछले दिनों जो बात हो रही थी यहाँ पे, हसन अयूब ने बड़ी ठीक बात की कि बहुत सारी ऐसी बातें होती हैं कि जो अंदर लोग पीटीआई के मिल के आते हैं, वो बाहर आके प्रेस कॉन्फ्रेंस कोई और कर देता है, तो एक बड़ा मिसकम्युनिकेशन है, कुछ समझ नहीं आ रही होती है कि कौन क्या कह रहा है, बाहर किसको क्या पैगाम मिला है। तो उसके लिए ज़रूरी था, मेरे ख्याल में ज़रूरी है भी, कि ज़ाहिर है एक पॉलिटिकल पार्टी है, उसका बानी वहाँ पे कैद है। जिस तरह आपको याद होगा जब मोहतरम नवाज शरीफ साहब कैद थे लाहौर में, तो वो रोज़ाना की बुनियाद के ऊपर साहबी मिलते थे, उनकी पार्टी के लोग भी मिलते थे। तो मेरे ख्याल में ये अगर मुलाकातें ज़्यादा बढ़ती तो ये जो एक मुफाहमत की बात हो रही थी तो उसके अंदर बेहतरी आती। लेकिन आज सुना हुआ क्या, हमने ये सुना कि पंजाब हुकूमत ने 2 हफ्ते के लिए, नाज़रीन 15 दिन के लिए एक ब्लैंकेट बैन लगा दिया है कि कोई बंदा जो है, ना उनके रिश्तेदार ना उनके वकला, कोई बंदा उनसे नहीं मिल सकता। बताया जा रहा है कि इंटेलिजेंस रिपोर्ट्स हैं, कुछ खतरा है, कोई खुदा न खासा दहशतगर्दी के वाक़यात हो रहे हैं, इसलिए हमने उनकी सिक्योरिटी के लिए सारा काम किया है। इसके ऊपर उनके जो लीडर हैं, लीडर द अपोजिशन, जिनको नॉमिनेट किया उन्होंने, मोहतरम उमर अयूब साहब, उन्होंने कमेंट किया, एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की, वो आपके सामने रखते हैं। यहाँ पे अडयाला जेल का जो मेन गेट है उससे 300 मीटर हम लोग शुमाल की तरफ खड़े हैं, और उसकी बुनियादी वजह यह है कि अचानक हमारे महबूब कायद पाबंद सलासल हैं इन दीवारों के पीछे। अदालत के ऑर्डर्स के बावजूद हमें उनसे मुलाकात नहीं दी जा रही, और वजह कि सिक्योरिटी थ्रेट है। हम इस पाबंदी की मुजामत करते हैं। ये पाबंदी, ये टोटल एक बोगस पाबंदी इन्होंने डिक्लेयर की है, इसकी ना कानून इजाजत देता है। अच्छा हसन अयूब, मतलब चले पंजाब हुकूमत के पास कोई अपने ज़ाहिर है कोई ज़रूर कोई वजह होगी, लेकिन जब इस तरह की बात होती है, आज मैं देख रहा शाम से तमाम जो पीटीआई के लीडरान है वो ज़ाहिर है वहाँ पर लाइन बना के खड़े कर रहे हैं। हाँ, तो आपको नहीं लगता ये कोई अच्छा फैसला नहीं है? नहीं, लेकिन ये कह रही है कि सिक्योरिटी इशूज़ है ना, सिक्योरिटी इशूज़ के ऊपर मुख्तलिफ डिपार्टमेंट्स की उनके पास इन्फॉर्मेशन थी, उसके ऊपर खाली देखें ना आप, इसमें बानी चेयरमैन पीटीआई जेल में के अंदर तो नहीं है ना, जेल के अंदर 3-4 हज़ार बंदा और भी प्रिजनर मौजूद है, और हर किस्म का है। बहुत जरूरत अच्छा है। और सीरियसली जिस तरह होता ये है कि जो टेररिस्ट होते हैं उनका एक प्लान नहीं होता, एक रैकेट के है, 4 लोग गिरफ्तार हुए, उसके कितने लोग हैं, ये उसकी इन्वेस्टिगेशन चल रही है। ये 4 बंदे पकड़े हैं, शायद अडयाला जेल के अंदर उनके कौन से लोग जो है मिले में उनके साथ हैं, क्या कोई इनसाइड हमारा खुदा न खास्ता कोई डिपार्टमेंट का कोई जेल का अमला जो है वो उनके साथ मिला हुआ है, और किस किस्म का है। देखिए किसी भी शहरी की जो कि गवर्नमेंट की या सरकार की कस्टडी में है, उसकी जान और माल की तहफ़्फ़ुज़ की जिम्मेदारी मुतल्लिका अदालत में बुला के मुलाकात करवा सकते हैं, हुकूमत की है। अच्छा, फिर अदालत में वो कहेंगे हमने वो अदालत में जा रहे हैं जी। मोहतरम चौधरी गुलाम हुसैन साहब, आप हमेशा से ये बात करते हैं कि मुफाहमत की बात होनी चाहिए, मुलाकातें होनी चाहिए, तो ये तो बैन लगा दिया गया है 2 हफ्ते के लिए। 2 हफ्ते काफी है, अभी देखना पड़ेगा। बातचीत तो मैंने पहले भी कहा है कि काफी जगह और काफी सतह पर बातचीत हो रही है। एक आपने कह दिया, एक कोई कंफ्यूजिंग सिग्नल्स आते हैं जब वो लोग मिल के आते हैं, तो अब ये क्लियर है कि उनकी हमशीरा जो है अलीमा खान, जो वो बयान देती हैं ऑन बिहाफ ऑफ हिज हर ब्रदर बानी पीटीआई, वो ऑथेंटिक होता है। अगर उनके बयान में और किसी और के बयान में फ़र्क हो
तो it will be considered, it will be referred back to the बानी चेयरमैन। जी नकवी साहब, आपका रिएक्शन रद्द अमल इस डेवलपमेंट के ऊपर? सियासी लीडरान बंद होते हैं जेलों के अंदर बड़े, तो फिर खबरें तो बनती हैं। जी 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 मैं पहली चीज तो ये कि अगर वाकई इस तरह की कोई पाबंदी लगी है तो उसकी मैं शदीद मजम्मत करता हूँ। बहुत शुक्रिया, आज के लिए इतना ही। कल आपसे दोबारा मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज।